बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान क्रिकेट की अगर बात की जाए तो इसके अंदर आए दिन कोई ना कोई इनोवेशन हो रही है। अब ये इनोवेशन क्या है, अब इनोवेशन के ही वज़न के ऊपर एक नया एक जो है ना उसकी सेशन की बात हुई है और वो सेशन का नाम रखा है कनेक्शन कैंप, यानी कि जिसके अंदर 9 सीनियर प्लेयर्स हैं और इसके अंदर बड़ी बड़ी चीज़ों का इंकशाफ हुआ है कि जो बीच में एक बैक एंड पे चीज़ चल रही थी कि उसको वाइट बॉल का जो है वो कप्तान किसको बनाया जाएगा। रिजवान के सर पे जो है ना वो हुमा बैठ रही थी। फिर उसके बाद जो अपना क्या कहते हैं शाहीन अफरीदी, वो काफ़ी देर से जो है ना वो नाराज़ हैं जब से उनसे कप्तानी गई। फिर उसके बाद उनकी परफॉर्मेंस भी कुछ इस तरह की आ रही थी। तो वो सारी भी चीज़ें जो उनके नाम पे भी आ रहा था, लेकिन इसके अंदर एकदम से वो लिखा गया है जी कि वो रेड बॉल के जो ना वो पेशान मसूद होंगे। ठीक है, उनकी भी परफॉर्मेंस आपके सामने है। 5 कंसेक्यूटिव टेस्ट हार गए और उनकी परफॉर्मेंस आपके सामने है। जो जिसको पैरामीटर और जिसको जो ना मतलब कि वो रखा जा रहा था कि जी ये जो ना हमारे पास एक रोल मॉडल के तौर पर होगा, हमारे पास बेंच जो ना एक मार्क होगा और इसी के बेसिस के ऊपर अगले फैसले होंगे। लेकिन उसको कंक्लूजन के बगैर ही जो ना उसको जो है ना वो रेड बॉल का कप्तान, इनके रेड जोन में जो ना वो दाखिल होने वाले प्लेयर को भी रेड बॉल का जो ना कप्तान डिक्लेयर कर दिया गया। और बाबर आजम की परफॉर्मेंस भी आप के सामने ही है। तो एनीवेज इस कनेक्शन कैंप का फ़ायदा क्या होगा और इस के जो ना मतलब कि किसको फ़ायदा होगा, ठीक है, ये हम बात करते हैं ताशा साहब से। वंस अगेन वार्म वेलकम, थैंक यू वेरी मच शाह जी। कनेक्शन कैंप ये क्या है? कोई इससे पहले भी कोई आज तक आपने सुना है? माशाल्लाह सारी ज़िंदगी आपने गुजार दी, हम तो अपनी उम्र को देखते हैं और आपके तजर्बे को देखते हैं। देखिए सर, कनेक्शन कैंप मैंने आज तक ये कनेक्शन कैंप नहीं देखा। कनेक्शन कैंप तो ज़रूर समझता हूँ कि शायद किसी के गेंद लग गया हो, शायद नकवी शाह साहब के गेंद लग गया और मतलब उनकी जगह पे कोई रिप्लेसमेंट हो जाती है। सर ना करें सर, रिप्लेसमेंट अभी से आप शुरू कर दिया। कंकशन में होती है ना? नहीं जो कंकशन में हो जाती है कि प्लेयर जिसके सिर पे गर्दन तक चोट लगती है उसी जगह पे नया प्लेयर ले लेते हैं और उसे बिठा देते हैं, तो वो कंकशन मतलब होती है रिप्लेसमेंट। तो शायद कंकशन कैंप है, शायद गेंद लग गई मोहसिन नकवी साहब के, तो शायद वो उनको चक्कर है तो उन्होंने कनेक्शन कैंप बुलाया। बिल्कुल फजूल कैंप है, बिल्कुल ऐसे ही है कि ये कुछ अफसरान बाला को खुश करने के लिए, अपनी नालायकी को छुपाने के लिए कैंप बुलाए जाते हैं। बिल्कुल बड़ी हकीकत आपसे बता रहा हूँ कि जी मैं ये कैंप बुला रहा हूँ। अब मुझे बताइए, कैंप में वो लोग बुलाए जा रहे हैं जो शिकस्त खुर्दा हैं। कैंप में वो लोग बुलाए जा रहे हैं जिनका ना पैर ज़मीन पे टिकते हैं, जहाँ जिनकी गर्दन में इतना सरिया। मैं ये नहीं कहता, मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान की क्रिकेट को इसी डगर पे चलाना है जिस डगर पे मोहसिन नकवी साहब चला रहे हैं। तो अल्लाह ही हाफिज़ है कि ये गिन चुन के उन्हीं लोगों को बुलाते हैं। रेड बॉल का कैप्टन पेशान मसूद, जिसके बल्ले में गेंद नहीं लग रहा। वाइट बॉल का कैप्टन बाबर आजम, जिसे ज़बरदस्ती रन से कराई गई और मिसालें दी जा रही है। शर्म करता हूँ सलमान बट पे, रमीज़ राजा पे, तनवीर पे, जो ये कहते हैं क्या उम्दा खेला बाबर आजम। देखे मैं सुनिए, जो अब ये मैं बात आपसे फिर भी करूंगा, जो बॉलिंग, जो फील्डिंग, जो फिटनेस, जो कीपिंग आपको इस टूर्नामेंट में नजर आ रही है, जो वनडे कप हो रहा है फैसलाबाद में, इतनी बदतरीन मैंने आज तक नहीं देखी दुनिया के अंदर। यही टीम पाकिस्तान की अब नेशनल बैंक 72-82 वाली से खिला देते, हबीब बैंक से खिलाते, यूबीएल से खिलाते, उसे पीआईए से खिलाते, खुदा की तो 6-6 बार ये लेती। ये इसके खिलाफ रंजों से बाबर आजम साहब, आप किसी खाम ख्याली का निशान वो ना बनिएगा। सलमान बट, आप अपने आप को बड़ा अच्छा कहते हैं, क्यों तारीफ है। रमीज़ राजा, तुम ऐसे बाबर आजम के तलवे चाटते हो, खुदा की कसम। तुम पाकिस्तान के चेयरमैन पाकिस्तान के बोर्ड हो, इससे बढ़ के कप्तानी से बढ़ के बड़ा है ये होता, तुम तलवे चाटते हो। उसके बाद वो प्लेयर्स, वो आपको मैं फिर बताऊंगा इंशाल्लाह कि कौन कौन से प्लेयर्स जो खेले हैं और वो क्या हो रहा है इस कैंप में। तो मेरे ख्याल में वर्स्ट एवर टूर्नामेंट जो मैंने देखा एज एम्पायरिंग और बाकी फील्डिंग, फिटनेस, बैटिंग, बॉलिंग, गिरी पड़ी है टीम। किसी से 2 फुट पर गेंद ही पकड़ा जा रहा, गेंद के पीछे नहीं भाग रहे हैं। जी, इस कनेक्शन कैंप का इंप्रेशन क्या होगा जिन प्लेयर्स को नहीं बुलाया गया? क्या ये भी कोई ब्यूरोक्रेसी वाला को सीन तो लग रहा है मुझे, मतलब कि जो ना मतलब कि बैकडोर से लोगों को बुला के और जो ना मतलब कि उनके सर पे जो ना वो ताज पहना दिया गया और उनको अफसर लगा दिया। ब्यूरोक्रेसी तो यही होती है ना। देखिए सर, आपको बता, हाँ बिल्कुल सही, अफसर शाही यही है। इसको ब्यूरोक्रेसी भी कहते हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी कहते हैं और मार्शल्ला भी कहते हैं।
سمجھ گئے نا کہ فرد چل رہا ہے, جو فرد واحد بلا لے, کسی کی اپروول نہیں, کسی کی توثیق نہیں, کسی سے پوچھا نہیں جاتا. تو یہ سارا کچھ محسن نقوی صاحب کر رہے ہیں. اس کیمپ میں جو لوگ بلائے, بابر اعظم صاحب کو بلایا, وائٹ بال کیپٹن فخر اعظم صاحب کو, فخر زمان کا جنہوں نے زیرو کیا کسی میچ میں, سم ٹائم مینی ٹائم زیرو سم ٹائم ہیرو. اس کے بعد رضوان صاحب کو بلایا. صاحب ایوب کو, جہاں بابر اعظم ہوں گے وہ ان کا جو چوچا ہے نا وہ ضرور ہوگا صاحب ایوب, وہ ان کا جو چوزا ہے نا وہ ضرور ہوگا. صاحب ایوب کو بلایا گیا. اس کے بعد سلمان علی آغا کو, ابھی تو طفل مکتب ہے, چلتے چلتے گرتے 4 ٹیسٹ کھیلے اور ان کو بھی بلا لیا, ان سے کیا لیں گے. اس کے بعد سعود شکیل ٹوٹلی فلو. شاداب خان واہ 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 واہ, نشانے مطلب وہ مرا نہیں, مر جائے تو اسے نشانے حیدر دیجیے گا. اس کی اتنا بڑا کرکٹر میں نے آج تک نہیں دیکھا. شاداب خان ہے. شان مسعود کو, پھر اس کے بعد دونوں آپ کے فورن کوچز, سم ٹائم ان پاکستان, مینی ٹائم ان دیئر کنٹری, ٹھیک ہے, وہ دونوں کوچز. اس کے بعد اظہر محمود صاحب جنہوں نے پاکستان کی کرکٹ کو وہ جھنڈا دکھا دیا جو پاکستان کی کرکٹ کی ہسٹری میں وہ جھنڈا ہے. تو باقی جو ہے آپ نے دیکھا ہائی پرفارمنس سینٹرز کے جو آپ کے وہ ہے, 1-2 انگریز اور ہیں, وہ بلا لیے ہیں. اب مجھے کیا کرنا چاہتے ہیں, یا تو دیکھیں دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتی ہے اسپیچ سائیکی, جو مطلب جس میں مطلب جیسے اسے ہے حفیظ کو گھڑی گھڑی مائک کے آ کے بائک سائیکی ہوتی ہے, گھڑی گھڑی بولنا, اپنے جتانا کہ میں انگلش بول سکتا ہوں, یا انہیں میٹنگ سائیکی ہے. یہ جو ہے ہمارے محسن نقوی صاحب کو آ کے بیٹھ جائیں گے. ہم کنیکشن کیمپ کی بات کر رہے ہیں. کنیکشن کیمپ جو انہوں نے کیا ہے, تو کیا اس سے کچھ سپیریورٹی جو ہے نا وہ پلیئرز کی, یا پھر ان کے اندر جو ہے نا وہ ڈفرینسیشن پیدا کر کے, اب دیکھیں نا جس طرح آپ نے فرمایا کہ اگر سلمان علی آغا کو بلایا گیا, شکیل سعود کو بلایا گیا, سام ایوب کو بلایا گیا, تو جو ان سے سینئر پلیئر کھیل رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو کیا ان کے اندر جو ہے وہ ایک کمپلیکسٹی نہیں شکار ہوگی؟ ایک بات, بہت بڑی بات کیا. دوسری بات یہ ہے کہ اس کنیکشن کیمپ سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ کنیکشن کیمپ سے جو یہ ڈفرینشیشن کریٹ ہوئی ہے, اس سے جو ہے نا وہ ڈسکمفرٹ زون میں چلے جائیں گے پلیئر جو سینئر پلیئر ہیں ان سے, ٹھیک ہے. اور یہ تو آپ نے بلاک تو اور جو ہے وہ لابنگ تو آپ نے خود شروع کر دی. بہت بڑی بات, کیا عمدہ بات کیا, مطلب کہ وہ ٹیپ کر دیا, بھائی شابہ بھی شابہ, اسی طرح پیچھے مگرے. یہ تو مطلب مجھے ایسے لگ رہا ہے. بہت بڑی بات ہے آپ کی, بڑا وزن والی بات ہے. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ یہ پھر آپ تو ٹیم کو جو ہے نا مطلب کہ ڈیریل, اور ٹیم کے اندر جو ہے نا وہ نام تو آپ یہ دے رہے ہیں کہ ہم ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل کا جو گیپ ہے, جو کمیونیکیشن گیپ, اس کو ہم جو ہے نا وہ ختم کرنا چاہتے ہیں. تو مجھے تو نہیں لگتا کہ اس طرح ختم ہوگا. اس طرح تو جو ہے نا وہ رفٹ زیادہ کریٹ ہوں گی. اب مطلب کہ شاہین افریدی بھی امیدوار تھے کپتانی کے, اور رضوان بھی کپتانی کے امیدوار تھے, کسی تیسرے کا بھی نام لیا جا رہا تھا, لیکن آپ نے جو ہے نا وہ اس کو ڈکلیئر کر کے پھر بابر کو وداؤٹ اینی جو ہے نا وہ ڈسکشن, وداؤٹ اینی اناؤنسمنٹ, آپ نے جو ہے نا وہ آفیشیلی اس میں اناؤنس کر کے, تو پھر آپ نے تو سر چاروں کے جو تھے خواب تھے وہ تو چکنا چور کر دیا آپ نے. چھوٹی سی بات کروں, جب ایک شخص اپنے آپ میں اتنا زیادہ اڑنے لگے اور اس کے پیر زمین میں نہ ہو اور وہ مادر پدر آزاد ہو, تو پھر یہی فیصلے ہوتے ہیں. دوسری چیز ہے, کیا مجھے بتائے بابر اعظم نے کبھی فرسٹ کلاس کرکٹ کھیلتے ہیں؟ کبھی مجھے بتایا شاداب خان کو فرسٹ کلاس کرکٹ کا کیا پتہ, گنتی کے 8 فرسٹ کلاس میچ کھیلے ہیں. کیا مجھے بتایا فخر زمان فرسٹ کلاس کرکٹ کھیلتا ہے؟ کیا شان منصور ڈربی شاہر کا بتائے گا ہمیں آ کے, یا یورک شاہر کا کیا بتائے گا کس طرح کرکٹ کھیلی جاتی ہے؟ کیا بتائے رضوان کون سی کرکٹ کا بتائے گا, سارے عمر تو لیگس کرکٹ کھیلتا ہے. تو مجھے یہ بتائیے وائی ناٹ سرفراز احمد. میں یہ سوال میرا اگلا تھا, لیکن آپ نے چونکہ اسی کو بات چھیڑ دی کہ بھی اگر ہم اس کے اندر انٹرنیشنل اور نیشنل اور ڈومیسٹک کے اندر جو ہے نا وہ کنیکٹیوٹی پیدا کرنا چاہ رہے ہیں, تو کیسے ہو سکتی ہے کہ اگر جو پلیئر جو ہے نا وہ ڈومیسٹک کھیلتے ہی نہیں ہیں اور کھیلنا پسند ہی نہیں کرتے, بہت یہ کیا پسند نہیں کرتے, تو وائی ناٹ سرفراز, وائی ناٹ. دیکھیں یہ لازمی نہیں تھا کہ آپ انہیں پلینگ کریکٹرز کو بلاتے ہیں, آپ تنویر کو بلاتے ہیں, سلمان بٹ کو بلاتے ہیں. حالانکہ سلمان بٹ میں خلاف ہوں اس چیز سے, اور رمیز کے کہ وہ بیجا اس کی فیور کرتا ہے, اور اس کے تنویر کو, سلمان بٹ کو بڑی چیز آپ کو سجیشن دیتا ہے. دیکھیں مطلب کیا ہوتا ہے, آپ نے رستہ پوچھنا ہوتا ہے, اس میں یہ نہیں دیکھتے کہ کس طرف کس اس نظاروں سے یہ دیکھتے کہ یہ بندہ صحیح ہے, مجھے ادھر بتا دے گا. اگر سلمان بٹ آپ کو صحیح رستہ بتا دے اور اس سے آپ تجاویز لے لیں تو دیٹس نو ہارم فار یو. بتائے تنویر سے لے, اگر وہ ووکل بہت زیادہ تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ یار بتاؤ کچھ کرکٹ کے لیے. کسی آدمی کا بولنا یہ نہیں ہوتا وہ کنٹری کے خلاف ہے. اگر میں زیادہ بولتا ہوں تو اس کا مطلب ہے کرکٹ کے خلاف ہوں.
चले बहरहाल सलमान बट की आपने बात की, उसका क्रिकेटिंग विजन और नॉलेज बहुत अच्छा है, गोल अच्छा रहता है, उसको जो है ना वो रीड अच्छा कर लेता है, बहुत रीड करता है, डोमेस्टिक क्रिकेट खेली है सारी उसने। ये है कि आपको याद होगा कि वहाब रियाज ने जो है ना उनको एक सिलेक्शन में लाए थे, तो एक कोहराम मच गया था, लेकिन गुड फॉर्चून ये है कि उनको जो है वो कमेंट्री करने का जो है ना वो मौका मिल गया डोमेस्टिक, लेकिन उससे कहीं के पार्शल ना हो, तो डोमेस्टिक क्रिकेट के अंदर। तो उम्मीद यही जाहिर कर रहे हैं कि मतलब कि हो सकता है कि आने वाले वक्त में उनको भी कोई ऐसी जिम्मेदारी और ओहदा मिल जाए और वो यकीनी तौर पर एक अच्छा साइन और इंडक्शन होगी। तो एनीवेज इस कनेक्शन कैंप के ऊपर हमें कोई कनेक्शन नहीं नज़र आ रहा कि मतलब कि वो कैसे होगा। आपको अगर कोई इसमें कुछ समझ आती है तो आप ज़रूर हमें अपने इस फीडबैक के अंदर अपने जो है ना इनबॉक्स ज़रूर कीजिएगा, और आप जितना हमारे इस चैनल को लाइक करते हैं, आपने सब्सक्राइब किया हुआ है, अगर किसी ने नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा लें, ताकि आपको हर आने वाली वीडियो जो है वो आपको बर वक्त मिल जाए और उसके ऊपर आप अच्छा एक अपना जो है ना वो रिव्यू दे सके। थैंक यू वेरी मच।